बेहतरीन उस्ताद बनने के लिए कुछ रहनुमा उसूलों पर अमल करने की ज़रूरत हुआ करती है, जिनमें से मैं चंद उसूल आपके सामने बयान करता हूँ। उम्मीद है कि इंशाअल्लाह ताला एक कामयाब मुदर्रिस बनाने में वो रहनुमा उसूल आपकी मदद करेंगे। जो हज़रात सुने उनसे हमारी दरख्वास्त है कि वो अमल की नियत से सुने और वीडियो को सुनने के बाद दूसरे लोगों तक भी इसको ज़रूर पहुँचाएँ, ताकि दूसरे लोग भी सुन कर के अमल करें और दूसरे लोगों को भी फ़ायदा हो। नंबर 1, उस्ताद बनने के लिए सबसे ज़रूरी चीज़ जो है वो है इखलास। बंदे के अंदर जितना ज़्यादा इखलास होगा वो उतना ही ज़्यादा कामयाब और बेहतरीन मुदर्रिस होगा। इसलिए एक कामयाब और बेहतरीन उस्ताद बनने के लिए खालिस अल्लाह तबारक व तआला के लिए काम करने की ज़रूरत है। अगर कोई ये चाहता है कि मैं एक कामयाब मुदर्रिस बन जाऊँ, उसे चाहिए कि इखलास को ज़रूर अपनाए। वजह इसकी यह होती है कि इंसान के अंदर जिस कदर इखलास होगा उसकी बातों में उसी कदर ज़्यादा लज्जत होगी, और जिस कदर इंसान की बातों में लज्जत ज़्यादा होगी तलबा को उतना ही ज़्यादा फ़ायदा होगा। इसलिए तलबा के फ़ायदे की खातिर, अल्लाह तबारक व तआला की रज़ा की खातिर अपने अंदर इखलास ज़रूर पैदा कीजिए। दूसरी चीज़ तक़वा। इल्म का और तक़वे का एक बहुत गहरा राबता और ताल्लुक़ है। इसी वजह से खशियत इलाही का मदार इल्म को करार दिया गया है। उस्ताद के दिल में जितना खुदा का खौफ होगा उसकी ज़बान में उसी कदर तासीर होगी। इसलिए उस्ताद को चाहिए कि अपने अंदर खुदा का खौफ और तक़वा ज़रूर पैदा करे। नंबर 3, बेहतरीन अमली किरदार। एक कामयाब मुदर्रिस बनने के लिए आपका अमली किरदार बहुत ही बेहतरीन और ख़ूबसूरत होना चाहिए, क्योंकि तलबा आपकी एक एक नकल को, आपकी एक एक हरकत को देखते हैं। जैसा आप होते हैं आपके तलबा भी वैसे ही होते हैं, और जैसा आप बनते हैं आपके शागिर्द भी वैसा ही बनने की कोशिश करते हैं। इसलिए आप अपने शागिर्दों को एक बेहतरीन रास्ते पर लगाने के लिए अपना अमली किरदार बेहतरीन से बेहतरीन तर कर लीजिए। नंबर 4, तिलावत का मामूल। एक उस्ताद के अंदर तिलावत का मामूल हद दर्जे पाया जाना चाहिए। जो उस्ताद अल्लाह तबारक व तआला के करीब होना चाहता है उसे चाहिए कि कुरान करीम की तिलावत का मामूल ज़रूर बनाए, इसलिए कि कुरान करीम ही खुदा की कुर्बत का सबसे बेहतरीन और अच्छा ज़रिया है। नंबर 5, ज़िक्रुल्लाह। दिलों के ज़िंदा रखने के लिए और दिलों में तासीर पैदा करने के लिए अल्लाह तबारक व तआला के ज़िक्र को भी एक ख़ास अहमियत हासिल है कि इससे दिल हमेशा ज़िंदा रहता है, मरने का कभी नाम नहीं लेता। नंबर 6, शुक्र। अच्छा और बेहतरीन कामयाब मुदर्रिस बनने के लिए एक उस्ताद के अंदर शुक्र का वस्फ भी ज़रूरी होना चाहिए। शुक्र से मुराद उसकी तीनों किस्में हैं, शुक्र क़ल्बी, शुक्र लिसानी और शुक्र अमली। ये तमाम की किस्में एक उस्ताद के अंदर शुक्र के ताल्लुक़ से ज़रूर होनी चाहिए। नंबर 7, हया। हया उस्ताद के लिए एक नागुज़ीर चीज़ है। हया का मतलब होता है इनक़िबाज़ुन नफ्स अनिल क़बीह, बुरी बातों से अपने आप को रोकना। उस्ताद जितना बुरी बातों से खुद रुकेगा, उसके शागिर्द और उसके सामने पढ़ने वाले और इल्म हासिल करने वाले तलबा भी अपने आप को उसी कदर बाहया बनाने की कोशिश करेंगे। नंबर 8, जिम्मेदारी का एहसास। एक उस्ताद के अंदर जिम्मेदारी का एहसास ज़रूर होना चाहिए। जब तक उस्ताद अपने अंदर जिम्मेदारी का एहसास पैदा नहीं करेगा तब तक वो एक कामयाब मुदर्रिस नहीं बन सकता। नंबर 9, अच्छी सोहबत। अच्छी सोहबत एक बेहतरीन उस्ताद के लिए ज़रूरी चीज़ है। उस्ताद जहाँ बैठेगा, जिसकी सोहबत में बैठेगा, जिसकी सोहबत इख्तियार करेगा, वैसा ही उसके ऊपर असर पड़ेगा। जैसा उसका असर होगा वैसा ही फिर तलबा उससे सबक हासिल करेंगे और वो भी वैसी ही सोहबत हासिल करने की कोशिश करेंगे। इसलिए एक कामयाब मुदर्रिस और उस्ताद बनने के लिए चाहिए कि वो अपनी सोहबत को ज़्यादा से ज़्यादा बेहतरीन बनाने की कोशिश करे। नंबर 10, तहम्मुल और बर्दाश्त। एक कामयाब उस्ताद बनने के लिए तहम्मुल और बर्दाश्त का मादा भी बेहद ज़रूरी होना चाहिए। तलबा से बहुत सारी गलतियाँ होती है, तो उसका मतलब ये हरगिज़ नहीं होता कि आप हर छोटी बात पर, हर बड़ी बात पर तलबा को तंबीह करने लग जाएं। उस्ताद के अंदर तहम्मुल और बर्दाश्त का मादा होना ज़रूरी है।
اللہ تبارک و تعالی نے اپنے انبیاء کو بھی اس کی تلقین فرمائی ہے، اور انبیاء کو کامیاب بنانے کے لیے، کامیاب کرنے کے لیے ان سے بکریاں چرانے تک جیسے کام کرائے ہیں، تاکہ ان کے اندر زیادہ سے زیادہ تحمل اور برداشت کا مادہ پیدا ہو سکے۔ نمبر 11، زہد اور بے رغبتی۔ ایک کامیاب مدرس کے اندر دنیا سے بے رغبتی ضرور پیدا ہونی چاہیے۔ جس استاد کے اندر دنیا کی محبت ہوگی وہ ایک کامیاب مدرس اور استاذ کبھی نہیں بن سکتا ہے۔ اس لیے زہد اور بے رغبتی اپنے اندر ضرور پیدا کیجیے تاکہ آپ ایک بہترین اور کامیاب مدرس ثابت ہو۔ نمبر 15، رجائیت اور امید۔ انسان کو امید کبھی نہیں چھوڑنی چاہیے، کیونکہ کبھی بھی کامیابی دلانے کے لیے امید ایک بہترین اور مؤثر چیز ہوتی ہے۔ آپ نے سنا ہوگا کہ جب انسان کسی چیز کی امید لگاتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ بھی اس کے اوپر اس کی مدد کرتا ہے، اور فارسی کا مشہور مقولہ ہے، ہمت مردہ مدد خدا۔ انسان کو خدا کی امید پر اور بھروسے پر کسی کام کو لے کر کے چلنا چاہیے، تو انشاءاللہ تعالیٰ اس کی مدد بھی ضرور ہوتی ہے۔ نمبر 16، اخلاقی جرأت۔ انسان کے اندر کامیاب مدرس بننے کے لیے اخلاقی جرأت کا ہونا بھی بہت ضروری ہے۔ آپ کے اندر جتنی گندی اور بری عادتیں ہیں، آپ ان سے آج ہی توبہ کر کے ان سب سے دور ہو جائیے اور ایک کامیاب مدرس بن جائیے۔ نمبر 17، قول و فعل میں مطابقت۔ آپ کے قول اور فعل میں مطابقت بھی ایک کامیاب مدرس اور استاد بننے کے لیے ضروری ہوتی ہے۔ یہ نہیں کہ آپ کہہ کچھ رہے ہیں اور کر کچھ رہے ہیں، اس لیے آپ جو کہیں وہ کریں ضرور، تاکہ آپ کے قول و فعل میں مطابقت ہو اور آپ ایک کامیاب اور بہترین استاد بن سکے۔ نمبر 18، استاد کو اپنی وضاحت بھی درست رکھنی چاہیے۔ اس کا لباس، اس کی داڑھی، اس کی ٹوپی سنت و شریعت کے مطابق ہو۔ جب یہ سب کچھ سنت و شریعت کے مطابق ہوگا تو اس کا ایک بہترین اثر انشاءاللہ تعالی اس کے شاگردوں پر، اس کے سامنے علم حاصل کرنے والے طلبہ پر اور دنیا کے لیے بھی ایک اچھا پیغام ثابت ہوگا۔ اس لیے کامیاب مدرس اور استاد بننے کے لیے وضاحت کا بھی شریعت کے مطابق ہونا ضروری ہے۔ نمبر 19، للہیت۔ ایک استاد کے اندر للہیت کی صفت کا ہونا بھی بہت ضروری ہے۔ اگر استاد کوئی چھوٹا کام کرتا ہے یا بڑا کام کرتا ہے، ذمہ دار کی نظر میں اچھا بننے کے لیے کرتا ہے، تو ظاہر بات ہے اس کو کوئی فائدہ نہیں ملنے والا ہے۔ خدمات اگر انجام دینی ہے تو اس کے لیے للہیت پیدا کرنی بہت زیادہ ضروری ہے۔ محض تنخواہ کی خاطر اپنا کام انجام نہ دے، آپ اپنے کام میں للہیت ضرور پیدا کیجیے، کیونکہ جب اللہ تبارک و تعالیٰ راضی ہوگا تو مخلوق کو خود بخود راضی کر دے گا۔ تو آپ کامیاب مدرس بننے کے لیے اپنے اندر للہیت ضرور پیدا کریں۔ نمبر 20، شاگردوں کے حق میں دعا ضرور کرنی چاہیے۔ جو استاذ اپنے شاگردوں کے حق میں دعا کرتا ہے ایک بہترین استاد ہوتا ہے۔ معلوم یہ ہوا کہ اپنے شاگردوں کے حق میں کامیاب مدرس کبھی بد دعا نہیں کر سکتا۔ کامیاب مدرس ہمیشہ اپنے شاگردوں کے لیے دعا کیا کرتا ہے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عبداللہ بن عباس اور حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے خاص طور پر تہجد کے وقت دعا کیا کرتے تھے۔ ساری دنیا کے سامنے اس کا رزلٹ ہے۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فقہا کا امام بنا کر کے کھڑا کیا۔ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے محدثین کا امام بنا کر کے کھڑا کیا، اور حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے مفسر قرآن بنا کر کے دنیا کے سامنے پیش کیا۔ معلوم یہ ہوا کہ استاذ جب اپنے شاگرد کے لیے دعا کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اسے کامیابی سے ضرور نوازتا ہے۔ اس لیے اگر آپ ایک کامیاب اور بہترین مدرس بننا چاہتے ہیں تو آپ ان رہنما اصولوں پر عمل کر کے دیکھیں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ ایک کامیاب مدرس بھی بنیں گے، اور دنیا کے سامنے اور خدا کی بارگاہ میں اس کا ایک اچھا رزلٹ اور نتیجہ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو ملے گا۔